अस्सलाम वालेकुम। आफाक फारूक की नए प्रोग्राम के साथ आपके सामने हूँ। मौजूद यकीनन पाकिस्तान है। अमेरिका से कम्युनिटी की एक खबर है जो शेयर करने के लायक है, तो मैं शेयर करूँगा यकीनन। देखिए, जो अडियाला के बाहर हो रहा है हम उस पर बात करेंगे, दोनों तरफ के बयान और खान साहब के साहबजादों का जो स्काई टेलीविज़न को इंटरव्यू है उस पर थोड़ी गुफ्तगू करेंगे। और जो पाकिस्तान के इकॉनमी के हालात है और जो हमारा जंगी जुनून है उसके क्या नतीजे आएंगे, हम उस पर बात करेंगे। इसी तरह के दो तीन छोटे छोटे मौजूआत हैं। बज़ाहिर तो कोई बड़ी खबर नहीं है कि अडियाला के बाहर के अलावा जो कम्युनिटी के हवाले से खबर है वो ये है कि जो दो रेनाउंड हमारे कहना चाहिए इस्टेब्लिशमेंट के यहाँ मशहूर लोग हैं, तनवीर अहमद और अहमद जावेद, अहमद जावेद, मेरा ताहिर मोहम्मद जावेद या ताहिर अहमद जावेद जो है, उनका केस दोनों के दरमियान बड़ी दोस्ती थी तवील अरसे की, पहले एक ज़माने में। फिर वो वाक़या मैं पहले आपको सुना चुका हूँ कि लड़ाई कैसे हुई, फिर लड़ाई हो गई, मुकदमेबाजी शुरू हो गई, दोनों तरफ से मुकदमे हैं। मगर तनवीर ने जो उन पर एक फ्रॉड का और ब्रीच ऑफ कॉन्ट्रैक्ट का एक मुकदमा किया था वो अदालत ने उठा के पहले डिसमिस कर दिया था, ख़त्म हो गया था, और ताहिर जावेद ने बड़ा उसका जश्न भी मनाया था। वो केस दोबारा रीस्टेट हो गया है और अदालत ने उसे ओपन कर लिया है। और उनके वकील की, जो तनवीर अहमद हैं, उनके वकील की बाकायदा प्रेस रिलीज है जिसमें बहुत लंबी डिटेल है कि वो ब्रीच क्या किया है और कैसे केस ख़त्म किया गया, कौन सी विटनेस आई, फलाना सारा कुछ है। तो बहरहाल खबर यह है कि जी वो केस दोबारा रीओपन हो गया है। देखिए जी, पहले हम बात करेंगे अडियाला के बाहर। अब तो बाकायदा ही शो लगने लगा है कि फिर पानी फेंका गया ठंड में अलीमा खान पर, और वो जो उनके तहादी हैं अल्लामा, जो शिया आलिम भी है, उनके ऊपर भी पानी फेंका गया। उस पर जो मुखालिफ हल्के हैं वो ये कहते हैं कि ये इंटरनेशनल कम्युनिटी में पाकिस्तान को बदनाम करने की एक साजिश है और मुलाकातें कराने में कोई एतराज़ नहीं है। मगर वहाँ से जो मैसेज आते हैं और फिर उसकी बुनियाद पर एक नए हंगामे इंटरनेशनल कम्युनिटी में खड़े किए जाते हैं। एक मुजरिम को जो सज़ा भुगत रहा है वो मुलाकातें कर सकता है, सियासी बयानबाजी नहीं करता। अब ये तो कानूनी राय जो कानूनी एक्सपर्ट है वो बता सकते हैं कि इसकी सच्चाई क्या है। मैं किसी पार्टी का ट्रोलर नहीं हूँ, मगर कुछ बातें बड़ी जेन्युइन है जो सुनने से ताल्लुक़ रखती हैं। मुखालफिन का कहना ये है कि जी देखे जी, अडियाला पिंडी में है जिसकी आबादी 25 लाख है, वहाँ से तो 25-30 लोग भी नहीं आते। केपी के से लोग आते हैं मोस्टली, विच इज़ ट्रू, या चंद पार्टी के वर्कर हैं और पार्टी की क़यादत भी नहीं आती। ये कहते हैं कि जी खान साहब जो है मुल्क के 90% आबादी जो है उनको पसंद करती है, उनको चाहती है, उनका वोट बैंक है। तो ये 25 लाख बाहर निकल कर आ जाए तो सारा मामला साफ हो जाएगा, अडियाला पे आके बैठ जाए या अपने शहरों में बैठ जाए। पॉपुलर तो वो भाई डिक्की भी है जिसे MI उठाकर ले गई थी, और वो जो साइबर क्राइम ब्यूरो था FIA का, उसकी वजह से ख़त्म हुआ। और जो लंबी कहानी वो आप सुन चुके हैं और अभी भी मुकदमा चल रहा है और वो पूरा यूनिट भी तोड़ दिया गया कि डिक्की भाई के 10 मिलियन जो है फॉलोअर्स हैं यूट्यूब पर और ट्विटर पे मेरे ख्याल में। इसी तरह मियाँ खलीफा जो है खातून, नॉन खातून है, कि वो भी बड़ी मशहूर है। तो मकबूल होने में और महबूब होने में बड़ा फ़र्क है कि खासा मकबूल तो बहुत है मगर महबूब नहीं है। वोट भी पड़ जाता होगा मगर जब उन पर बुरा वक्त आता है तो निकलता कोई नहीं है। और ये तहरीक इंसाफ के हिमायती जो सोशल मीडिया पे बहुत बड़े पैमाने पर एक्टिव है, साबित भी करते नज़र आते हैं कि भाई आपको बहुत ज़्यादा तशवीश है, परेशानी है, तो आप बाहर निकलें। मगर इससे हटकर एक और सच्चाई भी है जो हुकूमत को, फौज को, सबको देखनी होगी। ठीक है, लोग नहीं निकल रहे हैं, इसमें कोई दो राय नहीं है,
مگر جو انٹرنیشنل کمیونٹی میں آپ کا پوسچر بنتا جا رہا ہے، جس طرح آپ دیوار سے لگتے جا رہے ہیں ہیومن رائٹس کے ایشو پر، پوری دنیا میں شور پڑ چکا ہے، جگہ جگہ کانگریس میں بھی رپورٹس موجود ہے، اور برطانیہ یورپ میں بھی موجود ہے، ان کے کنسرن بھی آنے لگے ہیں، اور جو ہیومن رائٹس کی بڑی تنظیمیں بین الاقوامی انٹرنیشنل، وہ بھی اپنے کنسرن ظاہر کر رہی ہیں، اور جو ملک میں ایک اسٹیبلٹی کا جو تصور ہے وہ نہ ہونے کے برابر ہے، تقسیم ہے، آپ کا کاروبار بند ہو چکا ہے، آلموسٹ آپ کی مینوفیکچرنگ نہ ہونے کے برابر ہے، اور 27ویں 26ویں ترمیم کے بعد جو دلیا کا حال ہوا ہے، اس سے باہر جو پینک ہوا ہے انویسٹرز میں، وہ آپ کے خلاف گیا ہے، اور لوگ یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ جب آپ نے استثنا بھی لے لیا، آپ تا حیات ہر چیز سے مبرہ بھی ہو گئے، تو پھر ملاقات سے ڈر کس بات کا ہے؟ یہ شور کم کریں جو انٹرنیشنل کمیونٹی میں بھی پھیلا ہوا ہے بڑے پیمانے پر، مگر اس طرف ان کی توجہ نہیں ہے۔ میں ابھی آپ کو کچھ اور بھی بتاؤں گا، لیکن جہاں تک ان کے بیٹوں کو آنے کا سوال ہے، تو ان کے بیان میں جو مجھے نظر آتا ہے، جو موسٹ امپورٹنٹ بات ہے کہ اگر ہمارے باپ کو اسیسینیٹ کیا گیا، ایگزیکیوٹ کیا گیا، تو ہم پاکستان جا کر سیاست کریں گے۔ آپ بیٹے ہیں، ان کی اسیسینیشن کا انتظار کر رہے ہیں، ایگزیکیوشن کا انتظار کر رہے ہیں، آپ کو تو ابھی جانا چاہیے۔ پارٹی آپ کے سامنے ہے کہ منتشر ہو چکی ہے، ٹرولر نے ٹکا ٹوکری کر دیا ہے قیادت کو، عمران خان کے بعد کی ساری قیادت متنازع ہو چکی ہے، ان کی بہنیں ہیں سڑکوں پر، آپ جا کر ان کا سہارا بنیے، ان کے ساتھ برابر اڈیالہ کے باہر بیٹھیے، اور اس تاثر کو ختم کیجئے کہ آپ واپس جائیں گے جب آپ کے والد نہیں رہیں گے، اور آپ موروثی سیاست کریں گے جو آپ کے باپ کی سوشو پولیٹیکل فلاسفیکل تھاٹ کے خلاف ہے۔ تو یہ باتیں تو بڑی امپورٹنٹ ہے نا، کہ آپ کس چیز کا انتظار کر رہے ہیں؟ آپ کا باپ ہے، سگا باپ ہے، جس نے آپ کو جنم لیا ہے، مگر آپ ابھی آرام سے بیٹھے ہوئے ہیں، ٹیلی ویژن پہ انٹرویوز دے رہے ہیں، مگر آپ وہاں جا کر کام کرنے کو تیار نہیں، گو کہ کہا جا رہا ہے کہ وہ جنوری میں آئیں گے بھی، مگر وزٹ کرنے آئیں گے نا۔ تو بہرحال بہت ساری چیزیں ہیں، مگر ایک بات طے ہے کہ پی ٹی آئی کے رولے سے حکومت وقت کو معاشی طور پر، سیاسی طور پر، اور سلامتی بقا کے بیک گراؤنڈ میں، انٹرنیشنل پالیٹکس میں، خطے کی ریجن کی جو سچویشن ہے اس میں نقصان پہنچ رہا ہے۔ اس کو غور کرنے کی شدید ضرورت ہے۔ دیکھیں، جو اگلی خبر ہے وہ بہت دلچسپ ہے، میں آپ کو پڑھ کے سنانا چاہتا ہوں کہ چائنا کے ساتھ مل کر پاکستان جو ہے نا آبدوز بنا رہا ہے۔ 4 آبدوز جو ہے، یہ خبر میں تھوڑی سی سناؤں گا آپ کو، کہ پاکستان نیوی کی آبدوز غازی کو چین کے شہر ووہان میں شوانگ لی بیس پر لانچ کر دیا گیا۔ پاک فوج کے شعبہ تعلقات عامہ ISPR کا کہنا ہے کہ پاک بحریہ کی غازی بینگور کلاس کی چوتھی آبدوز نے جو چین میں تیار کی گئی ہے، غازی کی لانچنگ کے بعد چین میں زیر تعمیر 4 ہنگور آبدوزیں ٹرائل کے مرحلے میں داخل ہو گئی ہیں۔ 4 پاکستان میں بن رہی ہیں، یہ مشترکہ ایفرٹ ہے، اور 4 جو ہے نا وہاں بن رہی ہیں۔ اچھے پچھلے ایک نیوی آفیسر یہاں آئے ہوئے تو انہوں نے بتایا ہمارے پاس 5 آبدوز ہیں، اور 4 کا ہم نے آرڈر دیا ہوا ہے، مگر اب پتہ چلا کہ 4 چائنا میں بن رہی ہیں اور پاکستان میں یوز ہوں گے، 4 یہاں بن رہی ہیں چین میں، مگر وہ بھی پاکستان میں ہوں گی، اور انڈیا کے پاس 12 ہے۔ اچھا، غازی آبدوز کے حوالے سے ذہن میں رکھیے کہ 71 کی وار میں ہماری ایک اسی نام کی غازی آبدوز ڈوب گئی تھی، جس کے بارے میں ہم ابھی تک اقرار نہیں کرتے ہیں جہاں تک مجھے یاد پڑتا ہے۔ تو اسی نام سے دوبارہ یہ سامنے لے کر آ رہے ہیں۔ جنگی جنون بڑھ رہا ہے، اور کنونشنل ویپن میں بھی ہم بہت تیزی سے آگے جا رہے ہیں، پیسہ خرچ کر رہے ہیں، بجٹ کم سے کم ہے، اسے لینے کی 18ویں ترمیم پہ بھی حملہ ہے، NFC پہ بھی حملہ ہے، اور سب کچھ ہے، اور وہی دکھا کر جبکہ ملک میں غربت بھی تیزی سے بڑھ رہی ہے۔ اور آنے والے دن کیا ہے، آپ کو یاد ہوگا کہ فیلڈ مارشل کہا کرتے تھے، فیلڈ مارشل بننے سے پہلے جگہ جگہ تقریریں کی، بعد میں یورپ میں بھی کی، فیلڈ مارشل بننے کے بعد بھی، کہ 2028 تک اور 30 تک ہم G20 کا حصہ ہوں گے، اور
2047 में हम G10 का हिस्सा होंगे, और हुकूमत दावे करती थी कि हम $100 बिलियन की एक्सपोर्ट ले जाएंगे। उसका भी निगेट कर दिया IMF ने और उसे बिल्कुल गलत करार दे दिया। मैं वो खबर भी आपको पढ़ के सुनाना चाहता हूँ। मैं चाहता हूँ कि आप ये देखें कि हालात आपके कहाँ चले गए। ये जनाब, ये खबर सुनने की है और इसे बहुत समझ के सुनिएगा। इंटरनेशनल मॉनिटरिंग फंड IMF ने 4 साल में पाकिस्तानी बरामदात में 13 अरब 79 करोड़ डॉलर के इजाफे का तखमीना लगाया है। पाकिस्तान ने 2030 तक मुल्की बरामदात 60 अरब डॉलर तक बढ़ाने का हदफ मुकर्रर कर रखा है, जबकि IMF ने हुकूमत के बरामदात 60 अरब डॉलर तक बढ़ाने के हदफ के बरक्स पेशनगोई कर दी है। IMF ने 2030 तक पाकिस्तानी बरामदात 46 अरब तक ले जाने का तखमीना लगाते हुए कहा है कि अगले साल पाकिस्तान की मजमूई बरामदात 36 अरब 46 करोड़ तक ही जाएंगी। अच्छा, इसमें जो एक अहम बात है ना कि इसके बरक्स जो IMF ने कहा रवा माली पाकिस्तान की दरामदात जो है 64 अरब डॉलर से जायद रहेंगी। 2027 में ये 66 अरब 86 करोड़ और 2028 में 72 अरब 90 करोड़ यानी कि जो हम इंपोर्ट करेंगे, और 2029 में 77 अरब 2030 में दरामदात बढ़कर 82 अरब 81 करोड़ तक हो जाएंगी। अब ये बताइए 46 करोड़ तक ये जाएंगे अरब तक, और जो इंपोर्ट है वो ऑलमोस्ट 90 अरब को छू जाएगी, ऑलमोस्ट डबल ही हो गई ना। और इस दौरान अफजाइश नस्ल जो है, शरह नमू हमारी आबादी की, वो 2.6 और 2.7 की बुनियाद पर बढ़ रही है। आपको अंदाजा है कि इसके क्या नतीजे निकलेंगे, जो मैं रोज दोहराता हूं कि पॉपुलेशन की तरफ तो कोई तवज्जो ही नहीं है, किसी तौर पे गौर ही नहीं किया जा रहा है। और जब भूख बढ़ रही है, गुर्बत बढ़ रही है और नाउम्मीदी बढ़ रही है, तो याद रखें कि फिर गरीबों के पास मजहब से जुड़ने के अलावा कोई रास्ता नहीं होता। कि गुर्बत, भूख, मायूसी, नफरत, इश्ताल को रोकने का वाहिद तरीका यह है कि आप को एक ऐसी होप पर लगा दिया जाए जिसका कोई साइंसी प्रूफ तो नहीं है। मैं इससे ज़्यादा इस मौजू पे नहीं कहूँगा। इसी बुनियाद पर वो मौलवी जो खड़े होकर कहते हैं कि हम 30 लाख मदरसे के तालिब इल्म आपके हाथ पर बैठ करते हैं, और उल्मा का ज़मीर खरीदना किसी के बस की बात नहीं। उल्मा का कोई ज़मीर हो, कोई मुर्दा ज़मीर कौन खरीदेगा, ज़रा गौर करें। तो अब मैं साथ में मरम्मत करूँगा कि जो बिहार के वजीर आला ने हरकत की है, उस आदमी की उम्र देखें, उस आदमी का स्टेटस देखें, और उसने जिस बेदर्दी के साथ एक मासूम बच्ची का नकाब खींचा है, ये जहालत और खौफनाक मजहबी जुनून की एक इतनी बड़ी अलामत है जो इस पूरे खित्ते में फैल चुकी है। इस पूरे खित्ते में सर चढ़ के बोल रही है, और इसकी आड़ में जो फ्रॉड हो रहे हैं, अगर हिंदुस्तानी सियासत को देखें कि एक कांग्रेस का MNA जिसको मैंने तकरीर करते हुए पार्लियामेंट में भी देखा है, जो बीजेपी को चंदा चोर कहता है, और वो बताता है कि तुम मजहब की आड़ में कैसे कैसे फ्रॉड कर रहे हो कि अयोध्या राम मंदिर जहां बनाया गया मुतरादा, वहां 4109 के करीब घोड़बड़ घोटाले हुए हैं, जिसमें करोड़ों अरबों रुपए खा लिए गए, जिसमें गाय माता, जिसे ये माता करार देते हैं और पूरी दुनिया में बेचते हैं रिबा करके, आम आदमी के सामने उसे माता बताते हैं, उसमें अरबों रुपए के इतने बड़े घोड़बड़ घोटाले हुए जिसका कोई जवाब नहीं दिया गया। कि भैंस का और गाय का चारा तक बेच के खा गए, सड़कों की सफाई के पैसे तक खा गए। इन दोनों मुल्कों में मजहबी जुनून सर चढ़कर बोल रहा है, और जो आम आदमी है उसके मसाइल से सरफे
نگاہ کرنے کا واحد راستہ ان کے پاس مذہبی جنونیت ہے، اور یہ پاکستان میں بھی ہو رہا ہے، یہ انڈیا میں بھی ہو رہا ہے، اور اسی کی بنیاد پہ ووٹ پڑ رہے ہیں۔ جس کو چاہتے ہیں ہمارے یہاں خاتم النبیین کے حوالے سے مرتد قرار دے دیتے ہیں، جس کو چاہتے ہیں، مطلب ایک عجیب سچویشن ہے اس پورے خطے میں۔ اور میں تو حیران ہوں، تو دیکھیں سب سے پہلے تو میں حیران اس بات پہ کہ لوگ اس بات پہ کیوں حیران ہیں کہ اس نے نقاب کھینچی، جو پیشاب پینے کو اور گوبر کھانے کو تبرک سمجھتے ہوں اور عقیدت کا اظہار قرار دیتے ہوں، آپ ان سے اور کیا امید کر سکتے ہیں؟ ان سے کوئی امید کی جا سکتی ہے اگر دونوں ملکوں کو جو کبھی ایک تھے ان کی مینٹلٹی سیم ہے، یہ اتنے ہی جنونی ہے، اور یہ جو غریب ہے نا ہمارا، جس میں میں اور آپ سب شامل ہیں، یہ اپنی محرومی، حسرت، کشمہ پرسی، کمزوری سے اتنے بے بس ہو کر بے حس ہو چکے ہیں کہ لالچ کے علاوہ اب ہم میں کچھ نہیں رہ گیا ہے کہ کسی صورت سے روٹی پوری ہو جائے، کسی صورت سے ہمارے گھر میں تھوڑی سی سہولیات میسر ہو جائیں، ہمارے بچے، کہ انسان ہے تکلیف سہ سہ کر، وہ کہتے ہیں نا کہ بھوک حرام کو جائز کر دیتی ہے، مذہب بتاتا ہے نا کہ بھوک حرام کو جائز کر دیتی ہے، حلال قرار دے دیتی ہے۔ اس پورے خطے کے لوگ وہاں جا کر کھڑے ہو گئے ان حکمرانوں کی عیاشیوں، بدماشیوں، چالاکیوں، عیاریوں کے باعث۔ اس کا واحد حل ایک ہی ہے، جب تک آپ لوگ نہیں سوچیں گے، اپنے درمیان سے لیڈرشپ نہیں چنیں گے، اپنے درمیان موجود ایماندار، حساس لوگوں کو سامنے لانے کی کوشش نہیں کریں گے، کوئی تبدیلی یہاں کبھی بھی نہیں آئے۔ ریاست کے حالات یہ ہیں کہ بلوچستان میں تو میڈیا کی تو کوئی نظر ہی نہیں ہے، مسلسل اب خواتین اٹھائی جا رہی ہیں۔ گزشتہ 10 دن میں اب زہری سے کل ایک فرزانہ بلوچ نام کی لڑکی کو اٹھا کر لے گئے، جس کا بھائی، جس کا باپ، جس کا شوہر، جس کا بیٹا آپ نے اٹھا لیا ہو، برسوں ہو گئے ہوں، یا مار کر پھینک گئے ہوں، یا لاش دے دی ہو یا نہیں دی ہو، اس کے سینے میں آگ تو لگے گی نا۔ کچھ لوگ مجھ سے واٹس ایپ پہ مجھے میسیجز کیے ہیں کہ نہ آپ سکوت ڈھاکہ پہ بولے، نہ آپ نے پشاور پبلک اسکول پر کوئی بات کی، دونوں کی برسی آئی۔ میں آپ کو صرف ایک ہی جواب دوں گا، کیا بولتا اس پر؟ کتنا بولے کوئی فرق پڑا؟ دنیا کا، انسانی تاریخ کا عجیب ترین معاشرہ ہے کہ عام آدمی کوئی جرم کرے تو بغیر ضمانت کے، بغیر کیس چلے ہی برسوں جیلوں میں پڑا رہے، اور اتنے بڑے بڑے سانحات کے ذمہ دار جو ہیں کہ اتنا بڑا سیکیورٹی بریچ ہوا پشاور میں، کسی ایک کو سزا ملی تھی؟ کسی ایک کو بتا دیں، کسی ایک کی تنزلی ہوئی تھی؟ کسی ایک سے جواب طلبی ہوئی تھی؟ آپ فیض حمید کو لے کر خوش ہیں کہ ایک کو سزا ہو گئی؟ میں بار بار بتا چکا ہوں کہ وہ ذاتی پرخاش تھی، اس کیس میں تو باجوہ کو ملانا چاہیے نا۔ یہ کورٹ فیلڈ مارشل کورٹ جو ہے، کورٹ فیلڈ مارشل جسے کہتے ہیں، یہ تو بہت پہلے ہو جانا چاہیے تھا باجوہ کے دور میں، مگر اسے پروٹیکٹ کیا جا رہا ہے۔ اس کے لیے باقاعدہ خبریں لگوائی جاتی ہیں کہ نہیں، وہ انوالو نہیں ہے، ان پر کوئی قدغن نہیں لگے گی۔ یہ پبلک آرمی اسکول میں تو آپ کو پتہ ہے نا کہ احسان اللہ احسان ٹی ٹی پی طالبان کا جو ترجمان تھا، جس نے اقرار کیا کہ بڑے فخر سے کہا تھا کہ ہاں یہ بچے ہم نے مارے ہیں، ان ماؤں کو بال کھولنے پہ ہم نے مجبور کیا ہے کہ ساری عمر سے سکتی رہے، تڑپتی رہے۔ پھر ان ماؤں کے ساتھ کیا ہوا تھا وہ تو ایک الگ کہانی ہے۔ اس احسان اللہ احسان کو انہوں نے سرکاری پروٹوکول دیا، اپنے پاس رکھا، اس کو دولت دی، اور پھر اس ملک سے نکالا۔ کسی نے پوچھا، آپ نے پوچھا، بتائیں کس کس بات پر وہ ہے؟ یا مشرقی پاکستان کے حوالے سے اتنے بڑے سانحے پر ہم نے کیا لرن کیا؟ صرف یہی کہ اور سیچ کر دیا جو بچا ہوا تھا۔ تو میرا دل تو نہیں چاہتا، کیونکہ فرق کچھ پڑ ہی نہیں رہا۔ اب فرق پڑے گا جب اکانومی، دیکھیں مینوفیکچرنگ ختم ہو گئی پاکستان میں،
लाखों लोग बेरोजगार फिर रहे हैं इस वक्त। और जो आपको डेटा 22-23 से 34% दिखाया जा रहा है बेरोजगारी का, इससे कहीं ज्यादा है, इससे कहीं ज्यादा है। अब देखना ये कि इंटरनेशनल कम्युनिटी कब तक इनको सपोर्ट करती रहती है, कब तक आईएमएफ का कर्ज मिलता रहता है, जो ये वेस्ट करते जाते हैं, जो खा जाते हैं, जो लूट मची होती है या मची हुई है। आप ये देखें कि पंजाब में जगह जगह पुलिस मुकाबले हो रहे हैं, वहीं डाकू भी पैरेलल लगे हुए हैं। रोज पुलिस अफसरों के पुलिस के हवाले से वाकयात आते हैं, अगवा बराए तावान के हवाले से, आम आदमी को मंशियात फरोश बनाकर मारने के हवाले से एक बेतरतीब रियासत हो चुकी है ये। और ये जब ही दुरुस्त हो सकती है जब मेरा ईमान है इस बात पर कि मैं और आप आज करेक्शन कर लें अपनी, जो कल हुआ उसकी रोशनी में आज से स्मूथ करने की कोशिश करें, तो एकदम कोई बड़ी तब्दीली तो नहीं आएगी, मगर बेहतरी आना शुरू हो जाएगी। मगर यहाँ चीज़ें रोज़ ख़राब हो रही हैं। इस रोशनी में बाकी आप देखते रहिए। आज के लिए याद दीजिए, इंशाल्लाह कल आपसे गुफ्तगू होगी। अल्लाह हाफ़िज़।